खुशहाल हूँ अपनी बहन को, अपनी दोस्त को जो कल से मेरे पास आई हुई है और इतनी मेहनत की इसने। मेरे एक साल से आपसे बातें करते हैं, एवरीडे मुझे फोन करते हैं, आप भी बुलाते हैं, फीडबैक देखी है, हर जगह पहुंचती है, हर इवेंट की ऑर्गेनाइज बहुत मजे से। 2 हफ्ते पहले इसने मजेदार इवेंट ऑर्गेनाइज किया था बर्मिंघम में, और कसम से we are so joking still buzzing on this event. So without further ado, I would like to welcome Farzana Mukhtar onto the stage from Birmingham. अस्सलामुअलैकुम। मेरी तरफ से आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग यहाँ पे आए। वेदर भी ठीक नहीं था और बहुत दूर से भी कुछ लोग आए, कुछ बहुत करीब से, कुछ नए चेहरे, और बहुत खुशी हो रही है मुझे। सबसे ज़्यादा मुझे खुशी जो हो रही है देखिए वो आलमा साहिबा जो बर्मिंघम से आई हैं, राबिया, हबीबा अपने बिजी स्केड्यूल से अपना टाइम निकाल के आई हैं, अनीला जी, सकीना, उनकी फैमिली यहाँ पे मेरी बहनें बैठी हुई हैं। बहुत शुक्रिया आप लोगों का। यहाँ पे हम लोगों का इकट्ठे होने का मकसद सिर्फ एक कि हम पाकिस्तान के लिए कुछ करें, अपने वहाँ पे रहने वाले बच्चों के लिए कुछ करें। अपने लिए हर कोई जिंदा है, जीता है, सब कुछ करता है, लेकिन मजा जिंदगी का तब है कि जब आप दूसरे के लिए जिए, जब आपके दिल में दूसरों के लिए एहसास हो। औरतों के बगैर कोई भी चीज मुमकिन नहीं है। आप गज़वात देख लें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना देख लें, जब तक सहाबियात, जब तक उम्महात उनके साथ नहीं मिली हैं, उन्होंने कभी भी किसी भी मैदान में कामयाबी हासिल नहीं की है। तहरीक पाकिस्तान में देखें आप, पाकिस्तान जब बन रहा था, औरतों के बगैर ये मुमकिन नहीं था। कायद-ए-आज़म की बहन सबसे बड़ी मिसाल हमारे लिए। तो आज की हम औरतें अपने आप को बाउंड कर रही, घर में रहें, घर के काम करें, अपने बच्चों को संभालें। हर औरत, हर माँ अपने बच्चे को संभाल सकती है। मजा जब है जब वो अपने बच्चों के अलावा दूसरे बच्चे, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं पाकिस्तान में, बहुत सारे बच्चे हैं यहाँ पे जहाँ जिनकी माएँ नहीं है। हमें उनको भी लुक आफ्टर करनी है। हम कैसे कर सकते हैं? हम उनके लिए यहाँ से बैठ के अगर अपने पूरे 24 घंटों में से हम आधा घंटा भी एक कोई ऐसा काम कर लें, किसी एक कन्विंस कर लें कि आप कुछ पैसे हमें दे दें, हम फंड्स इकट्ठे करें, हम उन बच्चों की वहाँ पे मदद करें, तो वो इनडायरेक्टली हमारे पाकिस्तान की मदद है। वो इनडायरेक्टली हम लोग अपने लीडर की बात जो वो आगे तक पहुँचा रहे हैं। वो चाहते हैं कि चेंज आए। चेंज कैसे आएगा? जब तक हम औरतें घर से नहीं निकलेंगी, एक्टिवली हम लोग इन्वॉल्व नहीं होंगे, इस वक्त तक कोई भी काम इतना मुमकिन नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये वो वाहिद जमात है पाकिस्तान में जिसमें औरतों की तादाद सबसे ज्यादा है। क्यों? क्योंकि अवेयरनेस दी गई है, औरतों को अपने साथ शामिल किया गया, उनको पीछे नहीं रखा गया, उनको लेफ्ट आउट नहीं किया गया। इस वजह से वहाँ पे सबसे ज्यादा है। और ये भी 52% आबादी औरतों की है पाकिस्तान में। तो क्या वजह है कि औरतें वहाँ पे जो हैं वो बेचारी कर रही हैं, लेकिन हम जैसी औरतें घरों में रह रही हैं, घरों के काम कर रही हैं, बाउंड हैं, बाहर निकले, अवेयरनेस में, शोर पैदा करें लोगों में। हम लोग बहुत कुछ कर सकते हैं जब हम लोग बैठे हैं। तो मेरी यही आप सबसे दरख्वास्त है, मुझे सबसे ज़्यादा खुशी हो रही है। मैं जब फर्स्ट टाइम पीटीआई के एक मीटिंग में गई तो हम लोग 2 औरतें थी, 30-35 लोग थे, और मैंने सबसे पहले जो क्वेश्चन किया था, मैंने ये किया था कि आप अपने घर की औरतों को क्यों नहीं लेके आते हैं? तो अब वो जी हाँ यहाँ पे माहौल नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। और अल्हम्दुलिल्लाह सबसे ज़्यादा खुशी मुझे ये मेरी बहन है, इनकी हुई। इनके हस्बैंड आते थे और फर्स्ट टाइम इनको मेरे इवेंट पे वो लेके आए, मुझे सबसे ज़्यादा खुशी हुई। तो हम लोग जब निकलेंगे बाहर, हमें देख के हमसे मोटिवेशन लेगी होते और वो आगे बढ़ेंगी, वो इन्वॉल्व होंगी अपने घर में, अपनी फैमिली में, अपनी सोसाइटी में। वो लोग चेंज लेके आएंगी, अवेयरनेस पैदा करेंगे वो लोग। तो मैं यही कहूँगी कि प्लीज़ आप लोग कर रहे हैं, इससे भी ज़्यादा हमें अगर कर सकते हो तो प्लीज़ इससे भी ज़्यादा करें। थैंक यू सो मच। हमारे बर्मिंघम से आलमा जी हैं, वो मेरे मीटिंग प्रेसिडेंट हैं, उनको बुलाऊंगी कि वो अपने ख्याल आपके साथ हैं।
Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma. अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहनों। और मैं क्या कहूँ, जिन लोगों ने मुझे आज यहाँ बुलाया है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। बेशक मैं विमेंस विंग से हूँ, बर्मिंघम से, मगर फरजाना साउथ वेस्ट की प्रेसिडेंट है, वेस्ट विंग की, जहाँ तक मुझे पता है। अब जब इन लोगों ने मुझे कहा कि आप आएं और कुछ कहें, तो ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है, क्योंकि हमारे पास बातें करने को डिस्कस करने को बड़ा टाइम है, और यू नो वी कैन गो ऑन एंड ऑन एंड ऑन। तो उसमें से कुछ मैंने मुद्दे निकाले हैं जो हमें डिस्कस करने और सोचने हैं। आई होप कि आप लोग इस पे गौर भी करेंगे और थोड़ा कुछ सीखेंगे, क्योंकि इस वक्त इलेक्शन की अगर हम बात सोचें, पाकिस्तान में इलेक्शन हुए, धांधली.com वजूद में आई और गुजर गया होगा। अब हमने ये सोचना है कि हम आगे कैसे बढ़ेंगे। तो पीटीआई में क्या हो रहा है? देखिए, पीटीआई तो 17 साल पहले भी थी, लेकिन इसका जो असल जिसे कहते हैं ना, बॉर्न अगेंस्ट सिचुएशन वो थी अक्टूबर 2011 में, और उसमें इतना सक्सेस हुआ क्योंकि लोग खान साहब का तो मजाक उड़ाते थे पाकिस्तान में कि ये क्रिकेटर है, क्या कर लेंगे, लेकिन सबने देखा कि लोगों तब्दीली आई, और उसमें कई लोग आए और चले गए। बिल्कुल ऐसे जैसे कि आप एक चीज, क्योंकि हम औरतें हम बात कर सकते हैं ये, कि जब आप एक चीज को पानी में डालते हैं तो भूसा अलग हो जाता है और आटा अलग हो जाता है। तो इसी तरह हमारी पार्टी में भी कुछ लोग आए और चले गए, डजंट मैटर। उसके बाद हमारी पार्टी के बड़े होने का वक्त भी आया, मेच्योरिटी का वक्त आया। जब इलेक्शन आए, आपने देखा खान साहब गिरे, और मैं कहती हूँ कि उसके साथ पाकिस्तान में खामोशी किया, हम सब भी गिरे, लेकिन जो अल्लाह करता है बेहतर करता है। हमें मेच्योर होने का वक्त मिल गया, और हमें एक प्रोविंस भी दे दी गई जो कि KPK है, विच इज द मोस्ट डिफिकल्ट प्रोविंस जिसके अंदर हम कुछ कर सकें, लेकिन अल्लाह पे यकीन रखने वाले करते नहीं। और इसी तरह कुछ हमारे लीडर भी हैं। देखिए, जिन लोगों के पास आसानियां होती हैं वो कुछ नहीं सीख सकते। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी ट्रेनिंग भी जब हुई तो अल्लाह ने उनके आगे मुश्किलात रखी थी। आसान काम से कभी नहीं कुछ बनता, पर्सनैलिटीज ग्रो आउट ऑफ डिफिकल्टी, और जो लीडर होता है वो एक एग्जाम्पल से लीड करता है। हमारी पार्टी, जैसे कि अभी फरजाना ने बताया कि इसमें सबसे ज्यादा ख्वातीन है। देखिए, कल ही मुझे पता लगा कि दुनिया की जो सबसे पहली यूनिवर्सिटी थी वो एक मुसलमान औरत ने बनाई थी। हम लोगों को अपनी हिस्ट्री याद रखनी चाहिए एज मुस्लिम्स, कि हम क्या थे, हम क्यों रुक गए और अब हमने आगे कैसे जाना है। लेकिन पहली यूनिवर्सिटी बनाने वाली एक खातून थी, मुसलमान थी, एंड व्हाट शी वाज नॉट इवन एजुकेटेड। ये जरूरी नहीं होता कि मैं नहीं कर सकती। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि मैंने दुनिया तुम्हारे लिए बनाई है, इसे मस्तर करो। और एजुकेशन का इस्लाम में बहुत जोर दिया है। एंड फॉर यू यंग गर्ल्स, देखिए हमारे आगे कितने एग्जांपल्स हैं। हजरत खदीजा was the first Muslim convert, a woman, बीबी खदीजा। And who was the woman in करबला? क्योंकि मर्द तो सारे शहीद कर दिए गए थे, बीबी ज़ैनब। We have such shining examples, और हमें सामने रख के ये सोचना चाहिए कि हम काम करें। फातिमा जिना खड़ी थी जिना साहब के साथ, तो हम ये हम भी ऐसी औरतें हैं, हम इस चीज को आगे लेके जाएं। और जब भी आप देखें वो बैठ के बीबी खदीजा, उस वक्त इस्लाम दुनिया में आ रहा था, चेंज आ रही थी। बीबी ज़ैनब, इस्लाम का रिवाइवल हो रहा था। उसके बाद फातिमा जिना पाकिस्तान में बनना था, टोटली यानी कि चेंज, एक्सीडेंट्स एंड व्हाट नॉट, यानी कि दुनिया में तीनों मौकों पे इंकलाब आ रहे थे इंसानियत के लिए। और आज हम जब ये देखते हैं, हमारे लीडर का एक नारा तब्दीली,
آج ایک آمین ہے because it's about turning the thoughts of people. And how do you turn the thoughts of people? By giving them a bit of example from the past and thinking of the future. Present میں ہم رہ رہے ہیں. آج ہم اتنے لوگ, ہم چاہے 4 ہوں چاہے 2 ہوں, کہتے ہیں نا دیوانہ ایک ہوتا ہے, دنیا اس کے ساتھ چلتی ہے. ایسا نہیں, کچھ ہمارے PTI کی بھی کہانی ہے اور مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے چاہے ہم لوگ ہوں چاہے ہم ایک ہوں, but we have to stand united. اور آج میں یہ کہوں کہ ہم سب یونائٹڈ کھڑے ہو کے جب مراد سنگھ صاحب آئے تھے تو میں نے ان کو کہا تھا کہ we can give you volunteers from here, including me. I am ready to go. کہ میں جاؤں, I don't want to be out and about in Pakistan, بہت دنیا دیکھ لی. I would rather go and do something for the people کے لیے. ایک ہفتہ بھی ہم وہاں جا کے گزاریں, ان کو اپنا skills دے دیں. تو کمپیوٹر ہم ان کی مدد کر سکتے ہیں. آپ سب لوگ اسکولوں میں جاتے ہیں, you can go and talk to your teachers. دیکھیے سیاست میں کیا ہوتا ہے, اس کا ٹائمنگ آج کل بلانا ٹائم. You can go to your teachers, your headmistresses, اور ان کو جا کے کہیں کہ look, you have heard Malala talking about Mingora, women's education. We have these old books, pencils, books, exercise books. Can we make little passes and make sure through Gordon Brown's AIDS team, can we send him to certain school, affiliate our school with the school in Pakistan, especially in KPK. اس کا مدد ہو سکتی ہے. اور یہ باتیں آپ یہ سوچیں کہ ہم جس پارٹی کے لوگ ہیں وہ سوچ پاتے ہیں, اور سوچنا ہمارے اسلام کا بہت بڑا حصہ ہے. اور میں تو سب سے یہاں بیٹھی یہی درخواست کروں گی کہ we should move together, united ہو کے ہم اس ایک چیز کو پکڑیں, ایجوکیشن کو, and each other. مجھے خوشی ہوتی ہے کہ women نے جو سب ہے نا unity, that is very very good, that's very motivational. تو I hope کہ اور بھی جب launches ہوں گی ہم سب اس طرح اکٹھے ہوں گے. And I thank the people here جنہوں نے مجھے invite کیا, especially زاہدہ, یہ میرے ساتھ Facebook پہ بھی day before yesterday تھی. اور thank you for all your kindness اور respect. And میں کچھ باتیں آپ سے کہہ رہی ہوں نا, غور سے سنیں اور اس پہ آمین کہیں. اللہ تعالیٰ عمران خان کو اپنی حفظ و امان میں رکھیں اور ان کو آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو ایک دوسرے کا درد سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ تعالیٰ ہمارے ملک میں اور جہاں جہاں مسلمان پریشانیوں میں ہیں ان سب کو ریلیف دیں اور اللہ تعالیٰ ان کے لیے بہتری کریں. اور اللہ تعالیٰ ایک نیا بندہ نکلا ہے جس کا نام ہے بلاول زرداری. اللہ تعالیٰ اسے بے منشنے سے بچائیں, کیونکہ اس نے اپنی اسپیچ میں کہا ہم سونامی کو ختم کر دیں گے, ہم جو شیر کے شکاری بن جائیں گے, and everything has ended with the word called gay. So اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اچھے رستوں پہ لگا دیں اور مہاتما بھولو کو کہنا نصیب فرمائے, کیونکہ وہ ہمیشہ کہتی ہیں خود کو زندہ باد. اور میں کہوں گی عمران خان. سب سے اچھی بات جو آج ویڈیو آپ سب نے دیکھا ہوگا, دوسرے لوگ فیس بک پہ ہیں, ڈرونس کے بارے میں اویئرنیس اسمالنس ہمیں اس طرح ہونے چاہیے. اسی طرح آسان کے ساتھ اگر ایک گھنٹہ 2 گھنٹہ گزارے تو اس کی سوچ بدل جاتی ہے. اس طرح اس طرح ہم لوگوں کی بھی اور آنے والے لوگوں کی بھی اور جو دوسری پارٹیز میں انشاءاللہ ان کی سوچ بھی بدلے گی. اب میں رابعہ خان صاحبہ کو بلاؤں گی کہ وہ پلیز اسٹیج پہ آئے. اور یہ کہ آئی
Let me get a good photo. اس طرح موسم خراب ہے پھر بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم بیٹھے ہوں پاکستان کے لیے بات کریں اور یہ اتنا اچھا پلیٹ فارم ہے کہ ہم اپنی کمیونٹی جو ہے وہ ترقی ہو سکتی ہے ایک دوسرے کے ساتھ ہم مل سکتے ہیں کیونکہ آئی ایم ٹوٹلی ہاؤس وائف میں کوئی کام شام نہیں کرتی ہوں کچھ نہیں کرتی ہوں دو میری بیٹیاں ہیں لیکن اتنا یہاں پر مجھے پرابلم لگ رہا تھا کہ میں کیسے لوگوں سے ملوں کیسے میرے بچے پاکستان کے لوگوں کے ساتھ ملیں ہمارا جو کلچر ہے میرے بچوں کو کیسے جائے تو آئی ایم ریئلی تھینکفل ٹو زاہدہ فرزان اینڈ ایوری ون ہے کہ میرے جو بچے ہیں وہ آپ سب کے درمیان میں بڑے ہوں گے ملیں گے اور ہم ایک اچھا نیا پاکستان یہاں پر بنا سکیں گے اور obviously with all of your guidance ہم کچھ پاکستان کے لیے بھی کر سکیں گے اور ہمیں پاکستان زندہ باد PTI زندہ باد. جی بہت شکریہ آپ کا رابطہ جی. ہمارا یہ مقصد ہے کہ ہم لوگ پردیش میں ہیں تو اپنے سارے جتنے لوگ ہیں ان کو اکٹھا کریں ان کے دکھ سکھ میں شامل ہوں اور اسی وقت جہاں پہ اکٹھے ہونے کے بعد ہی ہم لوگ پاکستان میں کچھ کر سکتے ہیں. جب ہم نے تو یہاں بھی یونٹی ہوگی وہاں بیک ہم بھی کچھ کر سکتے ہیں. اب میں بتاؤں گی ہماری لندن سے آئی ہیں انیلا جی پلیز آپ تشریف لائیں. یہ ہماری ڈریم ٹیم کی بہت امپورٹنٹ حصہ ہے یہ. اور میری طرف سے تمام فرینڈوں اور حاضرین اور میں بہت شکریہ ادا کرتی ہوں کہ ہم PTI اپنی سیریمنی اس حد اور اپنی حالات کے ساتھ کر سکتی ہوں. میں آپ کا تھوڑا سا تعارف کرواتی ہوں. میرا تعارف سیاسی طرح لیکن وہ بچپن کا ہی رہا. باقی جو بچپن ہے جو نارمل فیملی کی طرح کالج کے اور اس طرح سے شادی وہ جو سیاسی فیملی تھے وہ جو ہمارے افغان وغیرہ ان کی حد تک ہی رہے اور ہم سے کوئی کوئی اس نے حصہ نہیں کیا اور یا اس قابل نہیں سمجھا کہ سیاست اتنی پاکستان ہو چکی ہے کہ اس کو جوائن کیا. میں پیپلز پارٹی کی اسٹرانگ فیملی سے تعلق گیا میرے جنرل پارلیمنٹری تھے اور بیسکلی کہنے کی اچھی ہے کہ ان کا بھی بہت زیادہ ہے پارٹی فارم کرنے. تو بس بات یہ کہ جب بڑے ہوئے شوق آیا اور دیکھا کہ بالکل ہی انہوں نے تجارت بنا دی کہ پارٹی جو ہے سیاست کا نام نہیں اور وہ بھی سیاست کیا کہ مروسی سیاست اس میں باری فیور سیاست کوئی صحیح ایماندار بندہ نہیں تھا کوئی ماتا سرکار نہیں تھی اسٹیریوٹائپ نہیں چاہیے کوئی خاندانی سیاست کو ہم پروان نہیں چاہیں. تو اسی لیے عمران خان نے اپنی پارٹی کو فارم کیا اور ہم نے دیکھا کہ میں نے کوشش کی جو ہے سطح کی اور پھر میں نے دیکھا کہ سچائی ہے. تو آج کی بینک کی جو بڑے خاندان میں جس نے PTI کو پہلے سپورٹ کیا اور میرے اپنے چاہنے والے میرے بہت عزیز سب کچھ میرے پہ ہنستے بھی تھے کہ یہ لڑکیوں کا کیا ہے. کوئی کہتا ہے ڈاگ مسٹر تھے جیسے تو کیا تھوڑی سی میری میں شروع سے کیا بورڈ تھوڑی سی
وہ ہے ان میں بغاوت تو ہے تھوڑی تو امریکن تو پھر میں نے تو شروع سے جانوں کیا کہ شادی کے مجھے کو جوائن کیا تو کافی باتیں سننے کو سلسلہ جب کیا کہتے ہیں شوکت خان تو میں تو جب کیا کہتی میں اپنی فیملیز کو بھی کنوینس کرتی تھی کہ ساتھ کیونکہ نام ہے بہت فیملی کیونکہ میں تھوڑا سا کیا اسٹیریوٹائپ تھوڑا میں ہر چیز سوچتی تھی کیوں یہ بندہ کیوں زیادہ سے میرا کچھ ہو رہا ہے جب لیکن جب میں یوز ہوئے ویسا نہیں یہ کچھ کل کی تبدیلی لا کے میں پاکستان کا تو بیڑا گرد کر رہے تھا بہرحال میں نے شروع سے ان کو وہ کہہ رہی 7-8 سال سے لگاتار میں دیتی آئی اور کنوینس کرتی رہی کہ الحمدللہ آج میری فیملی میری سسٹر تھی نا انہیں کو سپورٹ کرتی ہیں موسٹ آف میری فیملی عمران خان کو پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتی ہے اور یعنی کہ جتنا بھی ڈونیشن ہو سکتی ہے میری سب کیپیسٹی میں اور میری اترا ایکسپیرینس مجھے کافی کیا ہے کہ کچھ بندوں نے بھی کیا سپورٹ بھی کیا یا کچھ بھی آپ کو بیک گراؤنڈ پولیٹیکل اینڈ یو شوڈ گو میں نہیں بیک گراؤنڈ پولیٹیکل ہونے سے نہیں کہ میں ایک دم جمپ ان کر دوں میرا ایکسپیرینس نہیں ہے آپ ٹوٹلی ہاؤس وائف میں اگر کچھ کروں گی گین کروں گی دین میں جوائن کروں گی بہرحال یہ تھا سارا تو میں اس لاسٹ پارٹی میں بہت فخر محسوس کر رہی تھی میں جوائن کر رہی ہوں تو ایز اے میں ہاؤس وائف ہوں اور ادھر میں ایک بہت کیا مارکیٹ سیکشن کا تھوڑا سا کیا ہے کال میں ادھر فیل کر رہی تھی Any woman understands the problem of running the home will be nearer to understanding the problems of running the country. کہ ہم جو بول رہے ہیں جو بیٹھی وہ اگر گھر کو چلا سکتے تو کنٹری کو چلا سکتے اور میں آپ سب کو یہی ایڈوائز کروں گی یا میرا مشورہ سمجھ لیں کچھ بھی سمجھ لیں ایز اے مین جیسے بھی بیٹی کہ ہمیں گھروں سے نکلنا ہے ٹھیک ہے گھر بیٹھے ہیں بہت کچھ کر سکتے ہیں پاکستان کے لیے ہم اپنی سیلف کیپیسٹی میں کرتے ہیں ہمیں اس لیے پڑتی ہے یہ لانچ کرنے کی پارٹی یہ وہ کیونکہ ہمیں ایک پلیٹ فارم چاہیے جس میں ہم بول سکیں جسے گیٹ ٹوگیدر کر سکیں اور کچھ بھی ہم یہی ہے کہ ایک ہمیں جگہ مل جائے تاکہ ہم ادھر مل کے ساری بہنیں اکٹھی ہو سکیں اپنے پیار کا اظہار کر سکیں ہم اسی طریقے سے فزیکل ہیلتھ چاہیے ان کو کچھ ڈونیشن کپڑے کچھ بلینکٹس کچھ منی وائز جس طرح کی جس کی کیپیسٹی ہے تو پلیز میں آپ کو ساری محنت کروں گی کم فارورڈ جوائن ساری جو گھر میں بیٹھ کے بھی بہت کچھ ہو سکتا ہے اگر آپ اپنی ایک فیملی کے بندے کو بیٹھ اگر آپ کنوینس بھی کرتے ہیں تو وہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہے کیونکہ پاکستان جو یعنی کہ میری پاکستان کی پارٹیشن اس کے بعد میری امی نے میری نانی جان کو نہیں دیکھا ہمارے اور ہمیں پتا ہے کہ جب ہم اپنی ماں کو دیکھتے تھے گرینڈ ماں کے وہ ساری زندگی لکھ کیا انہوں نے تو ساری بہنیں میری بڑی خالہ جان نہیں پا رہی تھی کیونکہ جب انہوں نے آنا تھا بیٹیوں کو عزت بچانے کے لیے پاکستان بھیج دیا تو اس لیے کہ ان کے اوپر کوئی عزت پہ ہراش نہ آئے بچے تھے ان کی حالت چاہتے تھے کہ ساری بہنوں کو سنبھالا آمین یہ قربانیاں جو مروسی سیاستدان ہیں وہ یہ نہیں سمجھ سکتے کہ کیسی فیملی کس طرح کی پارٹیشن کے ٹائم بعد میں کس نے ہماری سپورٹ کیا وہ اپنے جبیر سمجھتے ہیں ان کو یہ نہیں ہے کہ ہم نے کیسے اس کو بچانا ہے اس میں لاکھوں کروڑوں کی ہیں ان کو کیا پتا اپنی گاڑی میں اے سی گھروں میں اے سی ان کو غریب بندے کی کچھ بھی جو حالات کا پتا نہیں پتا کہ 2 وقت کی روٹی کیسے افورڈ کرنی ہے بلاول کا جہاں تک ہے کہ اس کو تو ادھر براٹ اپ ہوا اس کو بالکل
बात करने का तरीका नहीं है, उसको पता नहीं है रिएक्शन बनाना कौन सा है। क्या करें, हमें आगे बढ़ना है, अपने बच्चों को इन्वॉल्व करें, अपने बेटों को इन्वॉल्व करें, बैक होम जितनी उनको बताएं हम अब्रॉड में बैठे हैं, हम यूके में बैठे हैं, आपसे ज्यादा हमें पता है, क्योंकि उधर न्यू एरिया नाम नहीं बता रहा। और अल्हम्दुलिल्लाह के तब्दीली आ चुकी है, वो इस वजह से वो न्यूज़ प्रोजेक्ट जहाँ के रहने वाले लोग क्या हो रहा है, इस वजह से हमें अपने सारे पाकिस्तान पब्लिक के ऊपर अवेयरनेस लाते हैं कि हम कैसे उनकी हेल्प कर सकते हैं, हम कैसे हम कर सकते हैं सारा। अगर मैं घर से निकल सकती हूँ तो आप सारे नहीं कर सकते। तो मैं बस यही कहूँगी कि बहुत बहुत शुक्रिया खजाना जी आपका, दादा जी आपका, थैंक यू, और बहुत बहुत मुबारक के लिए, और एनी टाइम आपको तो इंशाल्लाह गेट टुगेदर, बी लाइक फैमिली और वर्क टुगेदर टू सेव पाकिस्तान। एंड मैं बोलूँगी अपना एक हम जारी है जब हम लोग कहीं पे भी जाते हैं और पीटीआई की बात करते हैं तो हमसे अक्सर ये सवाल है, औरतें क्या कर रही है आपके पीटीआई में? औरतें बहुत कुछ कर सकती हैं। अभी हमने पिछले दिनों एक काम किया था जिसके लिए मैं हबीबा खान साहब को बुलाऊंगी कि वो आपके पीटीआई में। थैंक यू सो मच। They did a lot door to door, family, friends, and I think over 1 or 2 weeks, 1 week they raised £848. I was very struggling. I was tired to take time out and go up to it. आसानी होता है किसी से पैसे मांगना, लेकिन और अगर बात बहुत नुकसान घर औरतें बच्चे बहुत घर नहीं आज वो पैसे पैसे दिए अगर वो आगे guarantee कि इंशाल्लाह के पैसे सही जगह पर पहुंचे effective इंशाल्लाह सारे जितने वो पैसे जिनकी जिंदगी में बदल सकते हैं और आगे भी इंशाल्लाह स्लो प्रोसेस एकदम से नहीं काम हो सकता लेकिन जितनी भी जरूरत है दिल की जिंदगी में इंशाल्लाह आगे भी आहिस्ता आहिस्ता हमारे अपने पीटीआई के लोग इंशाल्लाह जिन्होंने पैसे दिए थे इंशाल्लाह thank you very much Thank you Katrina ji. Okay, मैं ऐड करना चाह रही हूँ. I want to firstly thank Ms. Zarda for her contribution and Fajna for your contribution especially. और हम ये करना चाह रहे थे कि हम एज रीजन से हमारा प्लान यही था कि साउथ ईस्ट रीजन से और मिडलैंड रीजन से हम ये चाहते थे कि मेडिसिन
और अमीरा बाजी सोच रही थी कि ये बेबी मीट फॉर्मूला बैठा कर लेकिन ईद की लोगों की मजबूरियां की ये हो नहीं सका लेकिन आई एम वेरी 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 प्राउड वेरी वेरी touched और अभी एक Anira Raji is still working hard जमा करिए This is for our brothers and sisters हमारी बहनें हमारे बुजुर्ग बच्चों का सोचे उनको खाने के लिए नहीं मिल रहा है उनके पास नहीं है सोचिए बिना राशन देते वक्त सोना देते वक्त हमें अल्लाह पाक और ये कोर्स खत्म नहीं हुआ है and inshallah for January में हम इकट्ठे करके सारा मार्ग करके हमने एक बड़ी शिरकत करेंगे इंशाल्लाह and एक ही फाउंडेशन वालों ने ये वो जगह जाके तो so please आप एक focal point रखिए if you have to ask there is no harm in asking तो आपने उनसे रिक्वेस्ट करें